नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी औलाद पाक से मुहब्बत। आका व मौला रहमत आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत का मुजस्सम व पैकर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह सारे बच्चों से मोहब्बत करते, ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी औलाद पाक से भी बेइंतहा बेहद मोहब्बत फरमाते थे। हज़रत मारिया किब्तिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हज़रत इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पैदा हुए। उन्होंने बहुत ही कम उम्र में वफ़ात पाई। उनके इंतकाल से कुछ देर कबल आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ लाए और उन्हें अपनी मुबारक गोद में उठा लिया। उस वक़्त उनकी आखिरी सांसें चल रही थी। ये देख कर रऊफ़ुर रहीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू बह निकले। एक सहाबी ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप रो रहे हैं? फरमाए, ये तो मोहब्बत और रहमत है। आंखें आंसू बहाती हैं और दिल गमज़दा होता है, लेकिन हम वही कहेंगे जो हमारे रब की मर्ज़ी है। ए बेटे इब्राहीम, हम तेरी जुदाई में बहुत गमज़दा हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बतन से हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे और 4 बेटियां पैदा हुई। दोनों बेटे हज़रत कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बचपन ही में वफ़ात पा गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटियों हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनमें सबसे बड़ी थी। जब इनका इंतकाल हुआ तो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अफसरदा और गमगीन हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आंखों से आंसू जारी हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ैनब मेरी सबसे अच्छी बेटी थी जो मेरी मोहब्बत में सताई गई। आपने उनके कफन के लिए अपनी चादर भी अता फरमाई ताकि उन्हें बरकत हासिल हो। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बेटा अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कम उम्री में ही वफ़ात पा गया, जबकि उनकी बेटी जिनका नाम इमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा था हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत प्यारी थी। सन 8 हिजरी में हज़रत बीबी ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल के बाद सन 11 हिजरी तक इनकी परवरिश इनके नाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही फरमाई। एक बार हबशा के नजाशी बादशाह ने एक कीमती अंगूठी बारगाह रिसालत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बतौर तोहफ़ा भेजी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अंगूठी मैं उसे दूंगा जो मुझे बहुत प्यारा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अंगूठी अपनी नवासी हज़रत अमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उंगली में पहना दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इस कदर प्यार और मोहब्बत थी कि जब वो आपकी गोद में होती और नमाज का वक़्त आ जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें अपने मुबारक कंधों पर सवार कर लिया करते थे और जब रुकू में जाते तो नन्ही अमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को आहिस्ता से उतार देते और जब सजदे से सर उठाते तो दोबारा कंधे पर सवार कर लेते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दूसरी साहबजादी हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह हज़रत उस्मान गनी खलीफाए सोएम से किया था। कुछ अरसा के बाद सन 2 हिजरी में इनका विसाल हो गया तो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत गमज़दा हुए। आपकी मुबारक आंखों से आंसू बह निकले। उनके इकलौते बेटे अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का भी छोटी उम्र में ही इंतकाल हो गया था। हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल के बाद आपने अपनी तीसरी साहिबजादी
حضرت بی بی ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا۔ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کا یہ اعزاز حاصل ہے کہ آپ کے نگاہ میں نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 2 صاحبزادیاں آئیں، اسی لیے اسی نسبت سے آپ کو ذو النورین کہا جاتا ہے۔ نکاح کے 6 سال بعد حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وفات پا گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفن کے لیے انہیں بھی اپنی چادر عطا فرمائی اور خود ان کی نماز جنازہ پڑھائی۔ جب انہیں قبر میں اتارا جا رہا تھا تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس آنکھیں آنسوؤں سے اشک بار تھیں اور وہ آنسو داڑھی مبارک کو تر کر رہے تھے۔ آقا مولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے چھوٹی اور سب سے چہیتی صاحبزادی جناب حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال ظاہری تک زندہ رہی، اس وقت بھی حیات تھی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان سے محبت کا اندازہ اس حدیث پاک سے لگایا جا سکتا ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے اسے ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ بھی ارشاد ہے کہ فاطمہ مجھ سے ہے، فاطمہ مجھے تم سب لوگوں سے زیادہ پیاری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سفر پر جاتے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مل کر جاتے، اور جب سفر سے واپس آتے تو سب سے پہلے انہی سے ملتے۔ ایک روایت میں ہے جب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے اور ان کا ہاتھ پکڑ کر چوم لیتے اور انہیں اپنی بیٹھنے کی جگہ پر بٹھاتے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس ان کے گھر تشریف لے جاتے تو بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ بھی اپنے باپ کے ادب میں، اپنے رسول کے ادب میں کھڑی ہو جاتی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دست مبارک پکڑ کر اسے بوسہ دیتی اور آپ کو اپنے بیٹھنے کی جگہ پر بٹھاتی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کا نکاح مبارک حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم سے فرمایا۔ آپ کی 6 اولادیں ہوئیں، ایک بیٹا محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک بیٹی رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن ہی میں فوت ہو گئی تھی، جبکہ امام حسن علیہ السلام اور امام علی مقام امام حسین علیہ السلام اور حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی نسل انہی سے آگے بڑھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سب بچوں سے بے انتہا شفقت و محبت فرماتے تھے۔ بلا شبہ ہمارے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مثالی والد ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر میں کسی بات پر ناگواری کا اظہار نہ فرماتے، بلکہ ہمیشہ مسکراتے رہتے اور گھر میں بچوں کی طرح برتاؤ کرتے۔ اگر کوئی بات طبیعت کے خلاف ہو جاتی تو اسے درگزر فرما دیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہے، اور میں اپنے گھر والوں کے لیے تم سب سے اچھا ہوں۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الکریم الامین، وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔